Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. एक औकाब उड़ते हुए जा रहा था, उसने देखा कि उड़ते उड़ते इस जमीन पे एक शेर के करीब एक चूहा बैठा और शेर ने शिकार करने के बाद एक बोटी जो है वो अपने शिकार की चूहे की तरफ फेंकी। तो वो फौरन औकाब नीचे आया, चूहे से पूछा, भाई क्या बात है, ये शेर जंगल का बादशाह, तेरी तो औकात ही कुछ नहीं जंगल में, तुझे तो मैं खा लूं, उल्लू खा जाते चूहों को। तो तुझे शेर ने ये खाने के लिए बोटी क्यों दी? असल में बात ये है कि एक दिन एक शिकारी आया, उसने जाल बिछाया, शेर जो है वो जाल में फंस गया, मैंने आगे बढ़ के वो जाल को तर दिया। अब क्योंकि शेर हमेशा अपने आप को एहसानमंद समझता है और मुझे समझता है मैंने उस पर एहसान किया, तो जब भी शिकार करता है मुझे कुछ ना कुछ खाने के लिए दे देता है। तवज्जो हो। तो वो औकाब ने कहा, अच्छा अगर मैं भी किसी पे एहसान करूँ ऐसे ही करेगा, फिर मुझे भी शिकार की जरूरत नहीं होगी। उसने कहा बिल्कुल ऐसे ही है। और वो उड़ने लगा, वो औकाब की उड़ने की आदत थी, वो उड़ा, उसने उड़ते हुए देखा कि कोई परेशानी में हो तो मैं उस पर एहसान करूँ। उसने देखा दरिया के अंदर एक सांप डूब रहा है, फौरन उसने लपक के गया, उसने जो है वो फौरन सांप को अपने पांव से पंजों से पकड़ा, दरिया से बहुत फौरन बाहर निकाला। कुछ लोग पहुंच गए, मैंने मुकम्मल लीजिए, कुछ लोग पहुंच गए हैं। तो उसने फौरन अपने पंजों से पकड़ा, जो है वो बाहर निकाल के सांप को रख दिया। जैसे ही सांप को कुछ देर बाद होश आया, गर्मी महसूस हुई, हरारत आई, उसने देखा औकाब करीब में, फौरन डसने की कोशिश की। जैसे ही डसने लगा, औकाब उड़ा, फौरन भागा, वहां से फरार किया, फौरन चूहे के पास आया, कहा कि तुमने तो मुझे धोखा देने की कोशिश की। क्या कैसे? कहा मैं अभी अभी एक सांप पे एहसान करके आया, वो डसने वाला था। कहा तू ये तो देख, तूने एहसान किस पे किया था? मैंने शेर पे एहसान किया था, तूने सांप पे एहसान किया। हबीब खुदा फरमाती हैं, हुदल लिल मुत्तकीन, मुत्तकीन के लिए हिदायत है कुरान, जिसमें ज़र्फियत पाई जाती है। मुत्तकी बनने के लिए कुरान पढ़ता जाएगा, मुत्तकी बनता चला जाएगा। तवज्जो तो है लोगों की। मर्तबा उसने आके कहा, यहूदी ने कहा कि हमें कुरान से मसला दिखाओ, जवाब हमें कुरान से चाहिए। अब वो कह चुके थे दोनों के भी हस्बुल्लाह किताब अल्लाह की किताब काफी है, पैगंबर सलाम के बाद का दौर, तब क्या करें, कुरान से कहां से दिखाएं, कुरान तो आता नहीं। तो उसने कहा थोड़ा सा मोहल्लत दे दो, वक्त दे दो। साथ से पूछा, तुझे पता है ये कुरान में कहां पे? उसने कहा तुझे नहीं पता तो मुझसे भी पूछ रहा। उसने कहा इस वक्त यहूदी ने मसला उठाया है, दीन का मामला है। उसने कहा मुझे तो खुद नहीं पता। कहा अपनी बेटी से पूछ ले, वो रसूल खुदा घर में तुझे उसे पता हो, या पूछ के बताता, बेटी से पूछा, उनका मुझे भी नहीं पता। कभी क्या कह रहे हैं, वो आदमी भी यहूदी हर रोज आ जाता है, यही बात पूछता है कि कुरान से दिखाओ कहां पे लिखा है, जवाब कहां है, कुरान से दिखाओ, कुरान से दिखाओ। किससे पूछे? कभी ले दे के इल्म नबी तालिब की बच्चे, उन्हीं के पास जवाब होगा। अच्छा चले फिर इल्म नबी तालिब के पास, जाना ही पड़ेगा, क्या करें, हमारे पास जवाब है नहीं। सबसे पूछ लिए, इससे पूछा, उससे पूछा, कहा हमारे पास जवाब नहीं है, चलो चलते हैं। एक मर्तबा जनाब अमीरुल मोमिनीन के दरवाजे में दस्तक दी। अब मैं अपने अंदाज से पेश कर रहा हूँ। जैसे दरवाजा खोला, जनाब अमीर अलैहिस्सलाम ने कहा तुमने तो कहा था हस्बुना किताबुल्लाह, अल्लाह की किताब काफी है, तो अब मेरे पास क्यों आए हो? कहते यानी इस्लाम पे वक्त आन पड़ा, इसलिए आपसे पूछ रहे हैं। मौलाना ने कहा चलाओ सवाल और ये जवाब। जैसी मौलाना ने कहा कुरान दो, जैसी मौलाना ने हाथ में कुरान लिया, खोला, कहा यहाँ पे जवाब है। कहा यानी बगैर देखे कैसे बता रहे हैं? मौलाना ने कहा अगर देख के बताऊं तो हुज्जत खुदा ही नहीं हो। मैं अपने अंदाज से कहूं कि मौला से जब कोई सवाल किया जाए तो मौला कुरान खोलते हैं, आयत निकल के सलाम करके बताती है मैं हल हूं। आयत सलाम करके बताती है मैं जवाब। भाई एक बात वादे हो गई, पता नहीं इस माफूम को पहुंचाऊंगा, कितने लोग पहुंचेंगे, कितने लोग नहीं पहुंचेंगे, इशारा करके मैं आगे बढ़ जाऊंगा, अब रिकॉर्डिंग भी हो रही है। एक बात वादे हो गई, जब कुरान अपने गासिब के हाथों में हो तो हक छुपा लेता है, जब बारिश के हाथों में आए तो हक दिखा देता है। वारिस कुरान के हाथों में जब कुरान आता है तो खुद बखुद अपने राज खोलने लगता है। जनाब अमीर अलैहिस्सलाम के हाथ में अज़ीज़ान-ए-गिरामी कुरान हुदल लिल मुत्तकीन, मुत्तकीन के लिए हिदायत है, और ये है इमाम मौलाए मुत्तकीन, इमामुल मुत्तकीन। अब यहाँ पे पूरी बहस की है बहुत से लोगों ने कि भाई ये हुदल लिल मुत्तकीन, मुत्तकीन के लिए हिदायत है, तो फिर जो पहले ही से मुत्तकी है उसे हिदायत की जरूरत ही क्या है?
بات واضح ہو رہی؟ جو پہلے سے متقی ہو اسے ہدایت کی ضرورت کیا ہے؟ تو اگر اللہ نے صرف ہدایت متقین ہی کو دینی تھی تو پھر قرآن نازل ہی کیوں کیا؟ سوال سمجھ میں آ گیا سب لوگوں کو؟ اعتراض اگر سمجھ میں آئے نا تو کہتے ہیں کہ کمرہ امتحان میں جاؤ نا تو جواب انسان تب دینے میں صحیح کامیاب ہوتا ہے جب اسے سوال سمجھ میں آ جائے. اگر متقین کے لیے ہدایت ہے تو ان کو ہدایت کی اول تو ضرورت نہیں ہے ان کے لیے ہدایت. متقی کو کون سی ہدایت ہے؟ تو آلریڈی ہدایت یافتہ ہے. ہدایت یافتہ ہے یا نہیں؟ تبھی تو متقی ہے. پھر مسلمان ہدایت یافتہ اس کے بعد مومن بنے گا پھر جا کے متقی بنے گا. جب ہدایت یافتہ ہے تو پھر اسے ہدایت کی ضرورت نہیں. اور اگر دوسروں کے لیے ہدایت ہے تو قرآن کے نزول کی ضرورت نہیں. توجہ ہے؟ اب سنیں جواب. منطق کی پوری بحث ہے اس کو پیش کر رہا ہوں اور روزے کی حالت میں تمام افراد کے لیے توجہ بہت زیادہ ضروری ہوگی. منطقی بحث کو میں لاجک کی پوری بحث کو یہاں لے کے آ رہا ہوں. اب اردو ہماری ماشاءاللہ سے بہت ہی اس معاملے میں محدود ہے اس لیے ساری اصطلاحات عربی کی ہوں گی. میں انگلش کا سہارا لے کے اس کو ایکسپلین کرتا ہوں. اب اس کو کہتے ہیں کہ بالقوہ اور بالفعل. دو اصطلاحات شاید آپ نے سن رکھی ہوں, بالقوہ اور بالفعل. بالقوہ کہتے ہیں پوٹینشلی اور بالفعل کہتے ہیں ایکچولی. اب بات واضح ہو رہی ہے؟ نہیں میں پہنچا سکتا, مثال دے دیتا ہوں تاکہ بات واضح ہو جائے. بالقوہ اور بالفعل. ایک آدمی, ایک لڑکا, ایک نوجوان یا کوئی بھی میڈیکل سائنس پڑھ رہا ہے تو یہ بالقوہ ڈاکٹر ہے کیونکہ میڈیکل سائنس پڑھ رہا ہے, کامیاب جا رہا ہے, لیکن ابھی ڈاکٹر بنا نہیں ہے. جس دن پاس کر لے گا اس دن بالفعل ڈاکٹر ہوگا. اگر بات واضح ہو گئی. بالقوہ جس میں پوٹینشل ہو اور بالفعل جو ایکچولی ہو. تو بالقوہ جس میں میڈیکل ڈاکٹر بننے کی صلاحیت ہے اور جو بن جائے وہ ہے بالفعل. بھئی پتہ نہیں بات واضح ہے یا نہیں. ایک اور مثال دے دوں اگر توجہ نہیں ہے حضرات کی, اگر واضح ہو گئی تو آگے بڑھ جاؤں گا. واضح بالقوہ اور بالفعل یعنی جس میں پوٹینشل ہو اور جس میں جو ایکچوئل ہو. اب یہاں پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہہ رہا ہے ھدی للمتقین, یہ قرآن متقین کے لیے ہدایت ہے. کون سے متقین؟ نہ یہ کہ وہ بالفعل متقی ہیں جن میں قوت ہے متقی بننے کی, جن میں صلاحیت ہے متقی بننے کی, جن میں پوٹینشل پایا جاتا ہے متقی بننے کا, ان کے لیے ہدایت ہے. جن میں پوٹینشل ہی نہیں ہے متقی بننے کا ان کے لیے ہدایت نہیں ہے. اگر بات واضح ہو گئی ہو. اللہ کہتا ہے کہ جس میں پوٹینشل پایا جاتا ہے وہ اس کتاب کو پڑھنے کے بعد متقی بن جائے. جس میں بھی پوٹینشل ہے, جس میں بھی صلاحیت ہے, جس میں بھی ایبلٹی ہے, جس کے اندر بھی کوئی بھی ایبلٹی پائی جاتی ہے وہ متقی بن سکتا ہے. آئے ذرا ایک اور آیت پیش کرتا ہوں. یہدی بہ کثیرا ویضل بہ کثیرا. قرآن کہتا ہے کہ جب بہت سے لوگ قرآن پڑھتے ہیں تو وہ قرآن پڑھنے کے بعد ہدایت پا جاتے ہیں. بہت سے لوگ قرآن پڑھتے ہیں, آیات کو پڑھتے ہیں, یضل بہ کثیرا, بہت سے گمراہ ہو جاتے ہیں. یہی قرآن پڑھتے ہیں, پروردگار ایک ہی قرآن ہے, دو اثر. یہ دو اثر کیسے ہو سکتے ہیں؟ اللہ کہتا ہے پھر اگلی آیت میں کہتا ہے وما یضل بہ الا الفاسقین. اللہ کہتا ہے کوئی گمراہ نہیں ہوتا قرآن پڑھنے کے بعد سوائے ان کے جو فاسق ہوں. جو فاسق ہوگا اس کے اندر سے کوئی ٹیڑھی ہی چیز نکالے گا کہ نہیں یہاں پہ تو گمراہی مجھے مل رہی ہے, تو وہ گمراہ اور ہوتا چلا جائے گا. ہاں ذرا ایک ہی چیز کے دو اثر میں کئی چیزوں میں دکھا سکتا ہوں. دیکھیں روایات کے اندر ملتا ہے کہ جب آب نیسا نوروز کے وقت جب بارش ہوتی ہے, جو بارش کا پانی نازل ہوتا ہے اسے آب نیسا کہتے ہیں. بارش ہوتی ہے کہ بہار کے موسم کی جو بارش ہے وہ اسے آب نیسا کہتے ہیں. اگر ایک سیپ, ایک شیل اسی پانی کے قطرے کو پی لے تو وہی اسے موتی بنا دیتا ہے, شہر اسے پرن بناتا ہے. جیسے ہی سانپ اسی پانی کو پیتا ہے پھر زہر بنا دیتا ہے. اس قرآن کا ظرف کے لحاظ سے اثر ہوتا چلا جائے گا. جو صحابہ رسول میں باتقویٰ بننے کی صلاحیت رکھتے تھے پیغمبر انہیں متقی بناتے چلے جا رہے تھے. جن میں صلاحیت نہیں تھی وہ فاسق ہوتے چلے جا رہے تھے. وہی قرآن ہے اثر ظرف کے حساب سے.